बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत से बात करने वाले हैं वो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, पाकिस्तान के मशहूर और मरूफ एस्ट्रोलॉजर और स्पिरिचुअल हीलर शेख ज़वार रज़ा जावेद साहब से। जावेद साहब से आज हमने बड़े इंपॉर्टेंट, बड़े दिलचस्प टॉपिक पर बात करनी है और वो टॉपिक ये है कि माह रमज़ान से पहले वो कौन से ऐसे जो डिफेंस, कौन से ऐसे बरूज हैं जिन्हें बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, शादी, उलास, सफ़र, काम, कारोबार के हवाले से, स्टडी के हवाले से, या जितने भी अलग-अलग बरूज हैं, उनके लिए अलग-अलग बेनिफिट भी हो सकते हैं, आप सर बताएँगे? तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम दानिश। आप ठीक हैं? खैरियत से हैं? सर, थैंक यू सो मच, आपने वक़्त निकाला हमारे नाज़रीन के लिए। आज का टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा इम्पोर्टेंट है और जी, जी। बिल्कुल ऐसे ही है दानिश, आप सही कह रहे हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ख़ास तौर पे इसलिए कि माह मुबारक आ रहा है और माह मुबारक में हर बंदे का एक कल्बी तवज्जो होती है अपने परवरदिगार की तरफ और कुदरत ने इस पर जो है ना, वो बड़ा ही डिफरेंट जो है वो सिनेरियो क्रिएट कर दिया हमारे लिए, हमारी बेहतरी के लिए। क्या होता है दानिश, एस्ट्रोलॉजी में कहते हैं कि आपकी सबसे ज़्यादा तवज्जो जो है उस सेक्टर पे होती है जहाँ पे शम्स होता है। शम्स क्या है? लाइट है, पावर है। आप देखो कि आप एक रूम में एंटर होते हो तो सबसे पहले आपकी तवज्जो उसी कोने पे जाती है जहाँ पे लाइट होती है। तो सन जो है वो आ गया पाइसेस में। पाइसेस को कहा जाता है जी ये स्पिरिचुअलिटी का जो है वो ज़ोडिएक है और यहाँ पे आ गया स्पिरिचुअलिटी, रूहानियत, तख्लीकी सलाहियतें जो है ना ये बहुत ही प्रमोट जो है वो हो जाती हैं। तो सन जो है वो 18 फरवरी को एंटर हो रहा है और फिर ये तकरीबन कोई 20 मार्च तक जो है वो यहीं पे रहेगा। तो रमज़ान हमारा सारा जो है वो हमारी इन चीज़ों के ऊपर तवज्जो जो है वो रहेगी। हमारे अंदर हमदर्दाना जज़्बाती जो है वो एहसासात वो बढ़ेंगे, रूहानियत की तो तवज्जो हमारी बढ़ेगी। बल्कि गहराई में, डेप्थ में लोग इस पर जो है ना इबादत में बड़ी सुकून महसूस करेंगे, तख्लीकी सलाहियतें जो है वो उनकी बढ़ेगी, वजदान में उनके जो है वो इज़ाफ़ा होगा। इस दौरान में जो है इंसान लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जो है मददगार होता है। ख्वाबों को हकीकत में बदलने की तरफ जो है वो अपने माइल होता है, परवरदिगार की मदद मदद से। सेंसिटिव होता है, हमदर्दी के जो जज़्बात हैं वो बढ़ते हैं। इसी तरह रूहानी मशागिल जो हैं वो उसके बढ़ते हैं, इबादत में, मुराक़बे में और उसमें उसको सुकून मिलता है। दूसरों के दुःख दर्द जो है समझने की सलाहियत उसकी जो है वो बढ़ जाती है। और पुरानी उलझनों, गलतियों को माफ़ करके आगे बढ़ने और इस ज़रिए से अंदरूनी सुकून पाने का रुझान जो है वो बंदे का बड़ा मज़बूत हो जाता है। अब इस दौरान में जो है वो आपको थोड़ा-सा जज़्बातियत से थोड़ा-सा जो है वो कन्फ्यूजन या जल्दबाज़ी में फ़ैसला करने से गुरेज़ करना होता है, बाकी ज़मीनी हक़ाइक़ बहुत ही आपके लिए बहुत ज़बरदस्त रहते हैं। अब मैं आता हूँ हमारे उन ज़ोडिएक साइन के ऊपर जिनको बहुत ज़्यादा फ़वाइद इसके मिलेंगे। तो मैं सबसे पहली बात ही करूँगा एरीज़ की। एरीज़ आपको अपनी अंदरूनी जो तवानाई है, अंदरूनी जो मामलात हैं, उसके ऊपर तवज्जो भी रहेगी और उसको डिस्कवर करने का मौका मिलेगा। आपको जो है ना वो अपने इनर वर्ल्ड को, अपनी कनेक्टिविटी को परवरदिगार के साथ जो है वो कनेक्ट करने का और उसको बेहतर बनाने का जो है मौका मिलेगा। आप स्पिरिचुअल हीलिंग की तरफ भी जाएँगे, आप इबादत की तरफ जाएँगे, नींद थोड़ी-सी कम हो जाएगी, आपको आराम के लिए जो है वो अब बेहतर मनसूबाबंदी जो है वो इख्तियार करनी पड़ेगी। लेकिन बाकी मामलात इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो इंशाअल्लाह मुझे रहते नज़र आते हैं। बच्चों के साथ रिलेशनशिप अच्छे होंगे आपके, इसके अलावा क्रिएटिविटी होगी, आपके माइंड में बहुत सारे आइडियाज़ आएँगे जिसको कि आप इस्तेमाल कर सकेंगे। टॉरिन की मैं बात करूँ तो समाजी रवाबित जो है वो बेहतर होंगे, दोस्तों से फ़वाइद जो है वो मिल सकेंगे, अथॉरिटीज़ से, वालिद से, इनके साथ रिलेशनशिप जो है ना उसमें डेप्थ आएगी और अपने ख्वाब पूरे करने का वक़्त है। परवरदिगार से आपको बेहतरीन रिज़ल्ट्स जो हैं वो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जो है वो मिल पाएँगे। जेमिनीज़ की मैं बात करूँ तो ये तमाम जो महीना है ये अपनी कोशिशों को बढ़ाएँगे, कम्युनिकेशन की स्किल्स बढ़ेंगी, करियर पे जो है वो तवज्जो रहेगी। नर्म मिज़ाजी इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी, लोगों की मिलनसारी होगी, कम्युनिकेशन की पावर इनके साथ बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये अपने रवैये में लचक भी पैदा करेंगे इस महीने में और अपनी स्पिरिचुअलिटी के थ्रू, अपने नरम रवैये के थ्रू, अपने इखलाक के थ्रू ये अपने करियर, अपने रोज़गार में बहुत बड़े-बड़े फ़वाइद जो है वो हासिल कर पाएँगे। हमारी जो बहनें-बेटियाँ हैं, ख़वातीन स्पेशली उनके अपने मदर इन लॉ के साथ रिलेशनशिप बहुत अच्छे होंगे और ये एक बड़ी गुड न्यूज़ मैं समझता हूँ हमारे बच्चों के लिए जो है वो ये साबित होती है। मैं अगर कैंसेरियन की मैं बात करूँ ना, तो इनके लिए ये वक़्त जो है वो तालीम का है, सफ़र का है
اور لانگ ڈسٹینس جرنی کر سکیں گے، عمرہ کی سعادت حاصل ہو سکے گی، زیارت مقدسہ پہ جا سکیں گے، مذہب کی طرف جو ہے ان کی توجہ بڑھتی چلی جائے گی اور مذہبی ایجوکیشن جو ہے وہ لیں گے، یہ ایک ٹریول بھی کر سکتے ہیں اسی ڈیوریشن میں، اور نئے عقائد کی طرف، عقائد کی پختگی کی طرف ان کی توجہ جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی، انہیں روحانیت میں جو ہے وہ ترقی ملے گی، ان کو کوئی مینٹور مل سکتا ہے ان کا جس کو بھی یہ بہت پسند کرتے ہیں، اس کے ساتھ روابط جو ہے وہ اب بڑھیں گی۔ لیوز کی میں بات کروں تو لیوز کی جو ہے ان کی ان کے اندر جو چیزیں ہیں اپنے اندر جو سموئے ہوئے ہیں، یہ ان کو ڈسکور کرنے کی طرف جو ہے وہ جا سکے، اپنی پرسنالٹی کی شناخت اپنے اندر جھانکنا۔ وہ کہتے ہیں نا، پروردگار کہتا ہے کہ جس نے خود کو پا لیا اس نے رب کو پا لیا، تو یہ ٹینیور جو ہے وہ بالکل ان کا اسی طریقے سے جو ہے وہ چلے گا، مشترکہ مالیاتی جو معاملات ہیں اس کے اوپر فوکس بھی دے گا اور وہ حل بھی ہو سکیں گے، دوسروں سے بڑے فوائد ان کو جو ہے مل سکیں گے۔ لیو خواتین کو جو ہے وہ شاپنگ کا بڑا اچھا موقع جو ہے وہ اس بار ملنے والا ہے، یوں تو سب خواتین کو ملے گا، رمضان آ گیا ہے، عید آ رہی ہے، لیکن ان کو سب سے زیادہ موقع جو ہے وہ انشاءاللہ مل پائے گا۔ اس کے بعد ہم چلیں گے اسکارپیو کی طرف۔ اسکارپین کو اپنی کریٹیوٹی ورک جو ہے وہ کرنے کا موقع ملے گا، آن لائن جو ہے وہ کام شروع کر سکیں گے، محبت کے معاملات، تخلیق کے معاملات یہ اچھے ہوں گے، خوشیوں کے کئی ایک مواقع اس ایک مہینے میں پروردگار کے فضل سے جو ہے وہ ان کو مل پائیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ ان کو جو سب سے بڑا موقع ملے گا نا، جو سب سے اچھی چیز ملے گی انہیں، ایک بہترین اور اولاد نرینہ کی خوشخبری جو ہے وہ مل سکتی ہے، اور جو اسکارپینز جو ہیں وہ ابھی سنگل ہیں ان کی انگیجمنٹ طے پانے کے امکانات بھی جو ہے وہ روشن ہوتے چلے جائیں گے۔ اب میں آتا ہوں پائسز کی طرف۔ پائسز کی میں بات کروں تو پائسز کا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ بڑھے گا، نئی نئی شروعات کے ان کو کئی ایک جو ہے وہ مواقع جو ہے وہ مل رہے ہیں اس وقت میں، انہیں اپنی سیلف گروتھ کا موقع ملے گا، لوگوں میں عزت وقار ہوگا، اتھارٹیز سے بینیفٹ ملے گا، اسپرچولیٹی کی طرف جو ہے وہ مائل ہوں گے، ان کی شہرت بہت ہی اچھی ہوگی، اور یہ جو تھوڑا سا لیک آف کانفیڈنس کا شکار ہوتے ہیں، یہ تذبذب کا ہوتا ہے، اس وقت میں نہیں ہوں گے، یہ ان کا ویژن بالکل کلیئر ہوگا، اور کلیئر ان کو پتا ہوگا کہ انہوں نے کدھر جانا ہے، کیا کرنا ہے اور کس طریقے سے جانا ہے۔ اور سب سے بڑی مزے کی بات بتاؤں، پائسز کے کئی ایک اوپن اینیمیز ان کی دوستوں کی لسٹ میں جو ہے وہ شمار ہونے والی ہے، اور میں پائسز آپ سے کہوں گا کہ حضرت علیہ السلام کا ایک فرمان ہے کہ اپنے دشمن کو 1000 موقع دو کہ وہ آپ کا دوست بن جائے، تو آپ نے یہ موقع ضرور دینا ہے، آپ نے کھلے دن سے وارم ویلکم کرنا ہے، اور سن آپ کو یہاں پہ بڑا ہی اعتدال جو ہے وہ لے کے جائے گا، آپ کے اندر کی جو خامیوں اس کو بہتر ہوگی، وٹیلٹی کا جو آپ کے ایشوز ہوتے ہیں وہ کلیئر ہوں گے، آپ اپنے اندر ایک انرجی، ایک پاور جو ہے وہ فیل کریں گے، اور ڈیفینیٹلی اسپرچولیٹی کی طرف تو آپ نے مائل ہونا ہی ہونا ہے اس وقت، اور وہ بھی اتھارٹی کے ساتھ جائیں گے، آپ پاور کے ساتھ جائیں گے، تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں، میں نے جیسے کہ بتایا، ایریز ہے، ٹورس ہے، کینسر، لیو، اسکارپیو اور پائسز، ان کو خاص طور پہ جو ہے بڑے فوائد کا حصول جو ہے وہ اس قدر ممکن ہو پائے گا۔ اوکے سر، سر بہت شکریہ، آپ نے اپنے کی اور پہ تو کچھ وقت نکالا اور ان جوڈک سائنس کے حوالے سے بتایا جنہیں بینیفٹ ملنے والے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک ایسا ہی دلچسپ ہوگا نیکسٹ پروگرام میں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور شیخ توار رضا جاوا صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔